याद नहीं दिलाया रिकॉर्डिंग का। अलबाबा, और वो दोनों दौड़े, अलबाबा दरवाजे की तरफ। वक़द्दत, कद्दा या कद्दू का मतलब होता है फाड़ना, वक़द्दत उसने फाड़ दिया, फीमेल है इसलिए ता लगाया है, कमीसहू उनकी कमीज, मिन दुबर। अब कमीज हम आज शर्ट तो बोलते हैं, उस जमाने का जो भी कपड़ा ऊपर पहनने का होता है उसको हम कमीज बोलते हैं, ठीक है। अब वो किसी भी शक्ल का हो सकता है, वो चाहे टी शर्ट हो चाहे शर्ट हो, कमीज के अंदर आ जाएगा। वक़द्दत कमीसहू, और उन्होंने उसका उनका उनका उनकी कमीज फाड़ दी, मिन दुबुरिन पीछे से, दुबुर कहते हैं पीछे को, इसका अपोजिट आता है कुबुल जो आगे आएगा, मिन दुबुरिन। व अल्फया, अल्फा युल्फी का मतलब पाना, वजदा का माना है, वजदा का माना है पाना, और अल्फया अल्फा का मतलब भी पाना, अल्फा युल्फी या के साथ लिखा जाएगा, अल्फा जब हम लिखेंगे, क्लियर। तो वह अल्फया उन दोनों ने पाया, सय्यदहा। अच्छा यहाँ पे आप कह सकते हैं कि जब वजदा का माना भी पाना है और अल्फा का माना भी पाना है, तो वजदा यहाँ कुरान ने क्यों नहीं यूज किया, कहीं कहीं मेरे जहन में आता है तो मैं बता देता हूँ, हर जगह का मुझे भी नहीं मालूम रहता है, मतलब तहकीक तलब चीज होती है ये। तो वजदा का मतलब होता है किसी चीज का पाना सिंपली, लेकिन अल्फा का जो वर्ड आता है वो अचानक किसी चीज का, सडनली किसी चीज का सामने आ जाना या मिल जाना, उसके लिए हम यूज करते हैं, इसलिए खास तौर से ये लफ्ज यूज किया है बजाय वजदा यूज करने के कुरान ने। जब हम कहते हैं कुरान जैसी किताब ले आओ तो ये सब चीजें हमारे जहन में होती हैं। वो अल्फया उन दोनों ने पाया, सैयदहा उनके सरदार को, यानी उनके शौहर को, तो सैयद शौहर के माने में भी यूज होता है। अच्छा यस सबिया साहिबा, अगर ये फीमेल के बारे में कहते उसने पाया, एक के बारे में तो क्या कहते? अल्फ अल्फत। अल्फत। और सना साहिबा, हम सब ने पाया? अल्फतुन। अल्फैना, ता क्यों ला रही है? अल्फाइन, हाँ। और राबिया साहिबा, अगर हमें इसको मुजारे में कहना, हम सब पाते हैं या पाएंगे? हम सब। ना ना सर, क्या बताया आपने? नल नल या इसका युल्फी होता है। जुल्फी, तो होगा नल्फी। नुल्फी। नुल्फी। सैयदहा उसके सरदार को। अच्छा अगर बुशरा मैं आपसे पूछूं कि सैयद के दाल पे जबर की वजह जेर या पेश क्यों नहीं ला सकते हम? बुशरा, यस सर। सैयद के दाल पे जबर की वजह? कोई और बताए? मेरे पास आवाज सबकी कट रही है, क्योंकि मेरा वो ही नहीं। पाया गया था। हाँ क्योंकि ये मफूल है, ठीक है बिल्कुल सही है, तो अल्फा और सैयद, मफूल हो। ठीक है बिल्कुल सही है, वो अल्फया सैयदा उनके सरदार को पाया, यानी अब उसके शौहर को पाया। सर दोबारा मिलीमीटर पीछे, पीछे। क्लियर। जी इसी से एक वर्ब बनाए अगर याद कर पाए, अदबरा। जी। अदबरा युदबिरु का मतलब होता है पीछे चले जाना, अदबरा यानी लौट जाना, ठीक है। और इसके बिलमुकाबिल में कुबुल का मतलब होता है सामने या आगे, उसी से एक वर्ब बनता है अकबला युकबिलु इकबालन, सामने से आना, सामने से आना, ठीक है। तो वालफया सैयदा और पाया अपने सरदार को, लदल बाब दरवाजे के पास। लदा ये वही वाला है जो हम या के साथ लिखते हैं, कुरान में अलिफ के साथ लिखा है। तो लदल बाब, लदा और इंदा दोनों पास के माने में आता है, लदा और इंदा, इंदल बाब लदल बाब, ठीक है। तो लदल बाब दरवाजे के पास पाया, कौलत उस वो बोली, मा जजाउ क्या बदला होगा उसका, मन अरादा जो इरादा करे, बेअहलिका तुम्हारे खानदान के, तुम्हारे अहल के साथ, अहल का मतलब एक खानदान का भी होता है और अहल का मतलब एक बीवी का भी होता है, उर्दू में भी हम बोलते हैं घर वाली, या इंग्लिश में भी शायद इस तरह का कोई वर्ड मौजूद हो। तो अहल घर वाली को यानी बीवी को भी बोलते हैं, और अहल का एक मतलब फैमिली का भी होता है। एहलिया बोलते हैं। अहलिया, हाँ अहलिया, और हाँ अहलिया भी वर्ड उसी से बना है बिल्कुल, देसी वर्ड मैंने आपको बताया घर वाली, वरना अहलिया ही उर्दू का अच्छा वर्ड है।
تو بأہلی کا تمہارے اہل کے ساتھ، سوءن جو ارادہ کرے، کس چیز کا ارادہ کرے، ارادہ کا یہ آگے آ رہا ہے مفعول یہاں پہ، برائی کا ارادہ کرے، الا سوائے اس کے کی ان یسجنا کہ اس کو قید کر دیا جائے، سجنا یسجنو، سجنا یسجنو کا مطلب ہوتا ہے قید کر دے دینا، سجن بولتے ہیں ہم جیل کو، قید کو ہم بولتے ہیں، یہاں پہ یسجنو آیا ہے جو کہ پیسو وائس ہے، پیسو وائس ابھی ہم نے گرامر میں پڑھا نہیں ہے، لیکن آگے پڑھیں گے، کوئی مشکل نہیں ہے پیسو وائس، تو یسجنو سے پیسو وائس بنا ہے یسجنا، اللہ یہ کہ اس کو جیل میں ڈال دیا جائے، دیکھ رہے ہیں ابھی کوئی بات شروع ہوتی کچھ، جیل، قید، قید ہونا، नहीं वर्ब यस सर سجنا یسجنو، سجنا یسجنو، ٹھیک ہے، تو یہاں پہ جو ہے پیسو وائس ہے، ڈال دیا گیا، جیسے اگر میں بولوں کہ سجن تو میں نے جیل میں ڈالا، ٹھیک ہے نا، یا اسجنو میں جیل میں ڈالتا ہوں، یہاں پہ یوس جنو ڈال دیا گیا، ڈالنے والا کون ہے، پیسو وائس میں یہی ہوتا ہے کہ جو کام کرنے والا ہوتا ہے وہ غائب ہوتا ہے، کس نے کیا، نہیں کیا گیا، اگر آپ سمجھ پا رہے ہو تو، اللہ یوجنا سوائے کہ اس کو جیل میں ڈال دیا جائے، او یا پھر عذاب علیم دردناک عذاب دیا جائے، ایک منٹ رکیے گا، سوری، ٹھیک ہے، تو اللہ ان یسجنا کہ اسے جیل میں ڈال دیا جائے، او عذاب علیم یا دردناک عذاب، علیم کا مطلب، علیم کا مطلب بڑا، دردناک، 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 اور اگر میں بولوں علیم اس کا کیا مطلب ہے، علیم बड़ा बड़ा جاننے والا، بہت زیادہ جاننے والا، امپورٹینس آف تجوید، علیم بہت زیادہ جاننے والا، علیم بہت دردناک، دونوں میں بہت فرق ہے، اگر آپ نے علیم کو صحیح ادا نہیں کیا ہے، اللہ کے بارے میں کہہ رہے ہیں علیم بذات الصدور تو ہو جائے گا بہت دردناک ہے، نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ، تو یہ معنی ہو جائے گا، یہ مخارج کی کیا امپورٹینس ہے عربک میں، اور عربک کتنی سینسیٹیو لینگویج ہے اس کی مثال آپ دیکھ سکتے ہیں، تو علیم کہتے ہیں دردناک کو، اسی سے بنا ہے ایک ورڈ اگر یاد رہ پائے، علم، علم کہتے ہیں درد کو، آپ کو جو ہے تکلیف ہو رہی ہے، درد ہو رہا ہے، اس کو علم بولتے ہیں، علم، ٹھیک ہے، اردو میں ایک ورڈ ہوتا ہے اگر آپ نے سنا المناک، بڑا ہی المناک واقعہ ہے، دردناک واقعہ ہے، ٹھیک ہے، تو قالت ما جزاء، بولی ما جزاء کیا بدلہ ہے اس کا، من اراد باہلک کا جو ارادہ کرے تمہارے اہل کے ساتھ برائی کا، الا ان یسجنا کہ اس کو جیل میں ڈال دیا جائے، او عذاب علیم یا اس کو دردناک عذاب دے دیا جائے، اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ ابھی بادشاہ کچھ بولتا اس سے پہلے ہی یہ جو ہے یہ لیڈی جو ہے چالو ہو گئی اپنی جگہ، تو اور وہ بھی اگر آپ قرآن کا لہجہ دیکھیں گے، ما جزاء من، اس کو اگر آپ مت کے ساتھ پڑھیں گے تو ایسا لگے گا جیسے کوئی خاتون جو ہے رو پٹک کے کوئی بات بول رہی ہے اپنی بات کو منوانے کے لیے، چلیے آگے چلیں، ابھی اس کو ریوائز کریں گے، پیچھے ایک ایت اور کر لیتے ہیں اس کے بعد، قال حضرت یوسف بولے، ہی راودتنی، ہیا مطلب شی، اس نے، راودت پھسلایا تھا، نی مجھ کو، ان نفسی میرے نفس کو اپنی طرف مائل کیا تھا، میرے نفس کو پھسلایا تھا اسی نے، وشہیدہ شاہد، شہیدہ یشہدو کا مطلب گواہی دینا ایک معنی، شہید ہونا دوسرا معنی، یہاں پہ گواہی دینے والا معنی ہے، وشہیدہ شاہد اور گواہی دی ایک گواہی دینے والے نے، من اہلیہا اسی کے اہل میں سے، اسی کے خاندان میں سے، اسی کے گھر میں سے ایک نے گواہی دی، کیا گواہی دی، ان کان قمیصہ کہ اگر ہو، قمیصہ اس کا قمیص، قدہ یعنی پھٹا ہوا، قدہ یا قدو اس سے پہلے آیا ہے پھاڑنا، اور قدہ یہاں پہ پیسو وائس ہے، یہاں پہ بھی اگر پھٹا ہوا ہو، من قبل، قبول کا مطلب سامنے، سامنے سے، فصدقت تو یہ سچ کہہ رہی ہے، تو عورت نے سچ کہا، صدقت، صدقہ یصدق صدقا، سچ بولنا، ٹھیک ہے، تو اگر مجھے بولنا ہو ثنا صاحبہ میں نے سچ بولا، सर सदकत صدقت، सदकतु सॉरी اور اگر بشرا میں بولنا ہو کہ تم نے سچ بولا میل سے، सदकता صدقتا، اور سبیہ صاحبہ بولیں کہ ہم سچ بولتے ہیں، صدقنا، ہم سچ بولتے ہیں، اچھا اچھا، نصدق، نصدق، صدقہ یصدق،
और अगर राबिया साहिबा बोलना हो, तुम दोनों सच बोल रहे हो, क्या तुम दोनों सच बोल रहे हो? दो तस तस्दका नहीं, अभी पूरा नहीं हुआ। क्या तुम दोनों सच बोल रहे हो? तुम दोनों तस्दकानी तस्दुकान, अंतुमा तस्दुकान। तस्दुकान, सदका यस्दुकु है ना, तो वर्ब तो पहले याद करना पड़ेगा, जब पेश के साथ है तो सब पेश के साथ रहेगा। यस्दुकान, तस्दुकान। इनका ना कमीस हो, अगर उसकी कमीज यानी हजरत यूसुफ की कमीज कुद्दा फटी हो, मिन कुबुलिन यानी आगे से, फसदकत तो वो सच बोल रही है, वह हुआ और वो यानी हजरत यूसुफ, मिनल कादिबीन झूठों में से हैं। मिनल कादिबीन, मिन की वजह से या नून के साथ प्लूरल आई है, वरना कादिबून होता प्लूरल वाव के साथ, जर और नसब में जेर के साथ आती है, वरना। ठीक है, चलिए बुशरा जरा आपको परेशान करेंगे, ये वाली आयत का तर्जुमा कीजिए जरा, आधी अलबाब तक जितना मैंने अंडरलाइन किया है। और और उन दोनों ने हाँ, दरवाजे की तरफ दौड़े और औरत ने उसका कुर्ता पीछे से फाड़ लिया। ठीक है, और उन दोनों को औरत का वो अल्फया, और उन दोनों ने पाया। ठीक है, कौन सा वर्ड मुश्किल हो रहा है बताइए, तो मैं कुछ हेल्प कर पाऊंगा। सर व अल्फया, अल्फा युल्फी पाना, व अल्फया उन दोनों ने पाया। और उन दोनों ने पाया दरवाजे के नहीं, सैयदा, दरवाजे के पास। चलिए सना साहब आप कर दीजिए। सैयदिहा उनके सरदार को, लदल बाब दरवाजे के पास। ठीक है, कौलत कौलत माँ बोली, वो क्या, जजा बदला, जजा ओ मन अराद, इरादा करे, अभी अहली का अहल के साथ, यानी सू खालिद उसके साथ, बीवी के साथ। हाँ, बीवी के साथ, सू अन बुराई का, इल्ला इसके अलावा, कि युस्जन औ अजाबुन अलीम, या कैद कर दे या दर्दनाक अजाब दे। ठीक है, बिल्कुल सही है। सबिया साहब आगे। कॉल कहा, या उसने, रावदतनी उसने फुसलाया मुझे, अन नफ्सी मेरी नफ्स को, वशाहिदा गवाही दी, शाहिदुन एक गवाही देने वाले ने, मिन अहलिया उसके खानदान में से, इन अगर काना है कमीस हो उसकी कमीज, कुद्दा फटी, मिन कुबुलिन पीछे से, नहीं, आगे से। पीछे से सामने आगे से जी, कुद्दा सामने से, मिन कुबुलिन खुदा फटी हो, मिन कुबुलिन सामने से, मिन मतलब फ्रॉम, कुबुल मतलब सामने। खुद्दा फटी हो, मिन कुबुलिन सामने से, फसदकत तो सच बोल रही हो है, सच ठीक है, तो औरत ने सच बोला। बोला, औरत ने सच बोला, वह हुआ मिनल कादिमीन और वो झूठों में से होंगी। ठीक है, हजरत यूसुफ को कहा। ठीक है, तो खैर अब डिस्कशन हम तफसीर की नहीं कर रहे हैं, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। चलिए, कह रहे हैं इन काना कमीसुहु, और हो काना यकुनु होना। काना का एक मतलब था वाला भी हमने पढ़ा है, और काना यकुनु एक होना वाला, जो बी वाला है, बी इंग्लिश में कहते हैं, तो वो वाला मीनिंग भी है। वह इन काना, और अगर हो, कमीसुहु उसकी कमीज, कुद्दा फटी हुई, मिन दुबुरिन पीछे से, फकज़बत तो वो झूठ बोल रही है, या उसने झूठ बोला। वह हुआ और वो यानी हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम मिनस सादिकीन सच्चों में से हैं, मिनस सादिकीन सच्चों में से हैं। ठीक है,
क्लियर, छोटी सी आयत है। आगे कह रहे हैं फलम्मा, तो जब। लम्मा का दो मतलब है, आगे एक हम पढ़ेंगे, एक अब तक नहीं का मतलब होता है, शायद अभी हमने नहीं पढ़ा होगा। एक लम्मा का माना होता है जब, when, जो हम मता का माना पढ़ते हैं। फलम्मा रआ, तो जब देखा, कमीसहू, उनकी कमीज, कुद्दा, फटी हुई थी, मिन दुबुरिन, पीछे से, कौला, वो बोला, इन्नहू, बेशक ये, मिन कैदी कुन्ना, तुम्हारी चालों में से है। कैद बोलते हैं हम चाल को, ठीक है। कुन्ना फीमेल के हिसाब से कैदी कुन्ना। यहाँ पे जमीर से आपको एक बात समझ में आएगी कि यहाँ पे कई दिखी नहीं बोला है, यानी गोया कि सिर्फ अजीज मिस्र की बीवी की तरफ इशारा नहीं किया है। यानी इससे थोड़ा सा इशारा मिलता है, मुझे पास कोई दलील इसके लिए नहीं है, कि इस सिलसिले में उस अजीज मिस्र के साथ उसकी दीगर जो काम करने वालियां हैं और जो फीमेल उस महल की हैं वो शामिल हैं इस साजिश के अंदर, कह लीजिए आप। मिन कैदी कुन्ना, बेशक ये तुम्हारी चालों में से है। इन कैद कुन्ना, बेशक तुम्हारी चालें, अजीमुन, बहुत सख्त है, बहुत बड़ी है, बहुत अजीम है। कभी कभार हम लोग फीमेल्स को चढ़ाने के लिए कुरान की इस आयत का इस्तेमाल करते हैं कि तुम्हारी चालें बहुत सख्त हैं। एक आयत और कर लेते हैं, फिर रिवीजन करेंगे। यूसुफ आरिद अन हादा, यूसुफ, ए यूसुफ, मुराद है या यूसुफ, ए यूसुफ। अरदा युरिदु, इरादन का मतलब होता है इग्नोर करना। एराज उर्दू में बोलते हैं, एराज करना, बचना, छोड़ो इसको, जो कहते हैं ना कि अब जब समझ में आ गया गलती उसके, यार छोड़ो यूसुफ, कोई बात नहीं। आरिद अन हादा, छोड़ो इसको, इग्नोर करो। यूसुफ से सलाम से कहा जा रहा है कि तुम इसको छोड़ो। सर वस्तगफिरी, आरद युरदु है। अरदा युरिदु, लिख दूं? नहीं लिख लेंगे। ठीक है, ये तो युरदु। ऑर्डर है, ये तो ऑर्डर वाला है। आरदा जब इसका पास्ट होगा तो ये जेर ना जबर होगा। आरदा, आरदा, आरस्तु, मैंने एराज किया। नुरिदु, हम एराज करते हैं। तारिदु, तुरिदु, तुम एराज करते हो। और एक और वर्ब अगर याद रखना, आरादा अगर इसको आप कर ले तो वो होता है पेश करना किसी चीज को। आरादा यारिदु होता है उसका, वो फिर उसके या पे जबर होगा। मैं, लगता है मैं कुछ ज्यादा वर्ड्स बताता हूँ, याद करना थोड़ा सा डिफिकल्ट होगा। ठीक है, इसको रखिए बस याद, आरदिया वाला, सूरह यूसुफ वाला। यूसुफ, यूसुफ, ए यूसुफ, आरिद अन हादा। अब जो प्रीपोजिशन किस वर्ब के साथ क्या यूज होता है इसका कोई उसूल नहीं है। हर जगह आपको अपने दिमाग का ढक्कन खुला रखना पड़ेगा कि इस आराधा के साथ अन का प्रीपोजिशन यूज किया है, तो जब भी हम आराधा के वर्ब को यूज करेंगे तो अन का प्रीपोजिशन यूज करेंगे, ठीक है ना। जैसे अगर आप वैसे सेंटेंस बनाएंगे कि इससे एराज करो, तो शायद आप से के लिए मिन का वर्ड ले आए कि नुरिदु मिन फुलान, हम उसे एराज करते हैं। लेकिन यहाँ पे हमने देख लिया कि अनकवर्ड है। ये हर जबान में प्रीपोजिशन कहाँ किसके साथ यूज होगा ये आपके लिए कोई उसूल नहीं है, एक ये मुताले से पढ़ करके प्रैक्टिस करके आता है। तो उस पर भी थोड़ा ध्यान रखा करें कौन सा प्रिपरेशन कहाँ यूज हो रहा है। यूसुफ आरिदान हादा, ए यूसुफ एराज करो इससे। वस्तगफिरी लिज़म्बिकी, कोई तर्जुमा करे? कोई और तर्जुमा माफ करे? कर दो इसको। और मगफिरत करेगा, लिज़म बिकी, तुम्हारे गुनाहों को। किससे कहा जा रहा है? तो यूसुफ अलैहिस्सलाम को कहा जाता है लिज़म्बिकी, कि फीमेल, फीमेल, तो किससे कहा जा रहा है? तो वो मिस्र, अजीजे मिस्र। उसकी बीवी से कहा जाता हो। और अगर यूसुफ से कहा जा रहा होता तो कहा जा रहा होता वस्तगफिर लिज़म्बिका, वस्तगफिरी नहीं होता, जी। है ना। और तुम इस्तगफार करो अपने गुनाह की। गोया कि इस कमरे के अंदर, अदालत में फैसला जाने से पहले इस कमरे के अंदर ये फैसला हो गया है कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम बेगुनाह है और गुनाह इस औरत का है। तो अक्सर और बेशतर फैसले कमरों के अंदर कुछ और हो रहे होते हैं और अदालत और सियासत और मीडिया में जाकर के फैसले कुछ और बदल जाया करते हैं। वस्तगफिरी, और इस्तगफार करो। अगर अरबी जबान में ये फर्क ना होता ऑर्डर का कि फीमेल के लिए या के साथ इधहबी होता और इधहब होता, तो हम फर्क नहीं समझ पाते किससे कह रहा है, बल्कि हमको तो यही लगता कि ये इस्तगफार करने का हुक्म किस। फॉर एग्जांपल इंग्लिश में ट्रांसलेशन लिखा हुआ है, यूसुफ इग्नोर दिस एंड आस्क फॉरगिवनेस फॉर योर सिंस, अपने गुनाहों के लिए माफी मांगो। अब इस इंग्लिश के सेंटेंस में क्या आपको पता चल पाता किससे कहा जा रहा है? नो सर।
نہیں پتہ چل پاتا. تو جس کو ہم قرآن اس سورہ کے اسٹارٹنگ میں ہی جو بتایا انا انزلناہ قرآنا عربیا لعلکم تعقلون، ہم نے عربی زبان میں قرآن نازل کیا تاکہ تم عقل. دوسری جگہ کا بین کیا لفظ کچھ ایسا آتا ہے، میرے ذہن میں نہیں آ رہا ہے، کہ جو واضح ہے. کتاب فصلت آیات، جس کے اندر ہم نے آیات کو الگ الگ کر کے ایک دم واضح کر کے تمہارے سامنے رکھ دیا ہے. تو یہ عربی کا ایک فائدہ ہے. ایز اے اسٹوڈنٹ ہمارے لیے پریشانی ہوتی ہے کہ انگلش میں ہم بولیں گے آس فار گیونیس، چاہے ہم فاطمہ سے بول رہے ہوں چاہے ہم احمد سے بول رہے ہوں، ہم آس فار گیونیس فار یور سن، وہ سیم دونوں کے لیے ہوگا. لیکن عربک میں ہم بولیں گے تو احمد سے ہم بولیں گے استغفر لذنبک، اور فاطمہ سے بولیں گے تو استغفری لذنبک. دونوں میں بہت فرق ہو جائے گا. اب ایز اے اسٹوڈنٹ یہ تھوڑا سا پرابلم کر سکتا ہے، لیکن اگر آپ کلیئر زبان کی بات کریں، اگر آپ یہ بات کریں کہ آج سے 1400 سال بعد کوئی پڑھ کر کے ہماری بات کو سمجھ جائے گا، تو آپ کو استغفری کے اندر جو ہے زیادہ کلیئر بات سمجھ میں آئے گی کہ یہ زیادہ کلیئر ہے. اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ حضرت یوسف سے نہیں کہا جا رہا ہے تم استغفار کرو، یوسف سے کہا جا رہا ہے اعراض کرو، چھوڑو، اگنور کرو. اور تم سنو کیا کہتے ہیں عزیز مصر کی بیوی سے، وہ ان کا شوہر کہہ رہا ہے اپنے گناہوں کا تم استغفار کرو. انکی کنتی من الخاطئین، بھائی دیکھ رہے ہیں انکی کنتی دونوں فیمیل کے لیے، ورنہ ہوتا انکا کنت من الخاطئین، بے شک تم خطا کاروں میں سے ہو، بے شک تم غلطی کرنے والوں میں سے ہو. ٹھیک ہے، چلیے 3 آیتیں ہیں. پہلے ثنا صاحبہ کر دیجئے، دوسری رابعہ صاحبہ، اور تیسری سبیہ صاحبہ. فلما نہیں اس کے اوپر اس کے اوپر ہو گیا تھا کیا؟ اچھا نہیں ہوا تھا. وَإِن كَانَ قَمِيصُهُ، اور اگر ہونا ان کی قمیص خود پھٹی ہو من دبور، پیچھے سے، اور اگر ان کی قمیص پھٹی ہو من دبور، پیچھے سے، فَكَذَّبَتْ وَهُوَ مِنَ الصَّادِقِينَ، کذبت تو نہیں کذبت. فَكَذَّبَتْ فَكَذَّبَتْ سر کذبت پہ کیا تھا؟ کذبت تو جھوٹ بول رہی ہے، اس نے جھوٹ ہاں بول. جھوٹ، تو جھوٹ بولا اس نے، اور وہ صادقین میں سے ہاں میں ہے. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ بھی سیم بات جو میں نے عربی کی آپ کو سمجھائی ہے، وہ سیم بات یہاں بھی ہوگی. اگر جو ہے ہوا اور ہیا کا فرق نہ ہو تو انگلش میں تو خیر فرق ہے ہی اور شی میں، لیکن اردو میں وہ اور وہ میں کوئی فرق نہیں ہے. اس نے جھوٹ بولا لیکن وہ سچا ہے. اب اردو میں آپ کو نہیں سمجھ میں آئے گا کہ کون اس ہے، کس نے جھوٹ بولا اور کون وہ ہے، آپ کو سمجھنا پڑے گا. لیکن یہاں پہ کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ حضرت مطلب کذبت کے بعد بولا جا رہا ہے عزیز مصر کی بیوی کے بارے میں، اور ہوا بولا جا رہا ہے اس کے بارے میں. یس نیکسٹ رابعہ صاحبہ. فلما، تو جب، رعا دیکھا، قمیصہ اس کی قمیص کو، قدہ پھٹی ہوئی، من سے، دبر پیچھے سے، قال کہا، انہو بے شک وہ، من قیدکن تمہاری چالوں میں سے ہے، اننا بے شک، قیدکن تمہاری چالیں، عظیم بڑی ہیں، بہت بڑی ہیں. چلیے آگے سبیہ صاحبہ. یوسف عارض، یوسف چھوڑو، عن ہذا اسے، واستغفری اور استغفار کرو، لذنبکی اپنی گناہوں کی، انکی کنتی بے شک تم، من الخاطئین بے شک تم ہی گناہگاروں میں سے ہو. اور اسے یہ بھی سمجھ میں آ گیا کہ حضرت یوسف کے پہنچنے سے پہلے بھی وہاں کوئی کچھ نہ کچھ خدا کا کانسیپٹ موجود تھا. ایسا نہیں تھا کہ بالکل وہ بت پرست سرے سے قوم تھی. واستغفری لذنبکی سے تھوڑا سا اندازہ اس اندازہ کا آپ کو لگ سکتا ہے. تو یہ وہ باتیں جو قرآن بتاتا نہیں ہے، لیکن آپ کو خود بخود یہ عربی آنے کی وجہ سے سمجھ میں آتا جائے گا، چیزوں کو سمجھ میں آتا جائے گا. اور یہ فرق، یہ خاص بات ہے جو آپ ٹرانسلیشن سے ابھی تک پڑھ رہے تھے اور ابھی آپ جو سمجھ رہے ہیں، اس میں یہ ساری باتیں بہت فرق ہوگا. رہنے دینا یا اور کریں؟ کر لیجیے کیا تو. شکایت اور کر لیں. ٹھیک ہے. وقال نسبۃ، اور کہا عورتوں نے، امرأۃ ایک عورت کو کہتے ہیں، اس کی پلورل ہم نے ایک پڑھی تھی نساء، اور ایک دوسری پلورل یہاں پہ آئی ہے نسبۃ. نسبۃ وقال نسبۃ، اور عورتیں بولیں، سب سے خطرناک دنیا کا میڈیا. وقال نسبۃ، اور عورتیں بولیں، فی المدینہ شہر میں. اب مدینہ یہاں پہ مدینہ منورہ نہیں بلکہ مدینہ شہر کے مقابلے اپوزٹ کیا آتا ہے اس کا، کوئی بتائے گا؟ قریۃن. قریت، ایکسیلنٹ. تو مدینہ یہاں پہ مدینہ منورہ نہیں بلکہ مدینہ شہر کے معنی میں. شہر کی عورتیں بولیں. وقال نسبۃ فی المدینہ، عورتیں شہر میں عورتیں بولیں. الامرأۃ العزیز،
अजीज मिस्र की बीवी, यहाँ भी औरत, जैसे उर्दू में बीवी के माने में, अरबिक में भी इम्रा, वैसे अरबिक में बीवी के लिए क्या वर्ड आता है? ज़ौजा, ज़ौजा। और शौहर के लिए अज़वाज, नहीं, अजवाज जो ज़ौजा की प्लूरल हो गई, तो ज़ौजा का बस्ता हटा दीजिए, शौहर नामदार बन जाएंगे ज़ौजुन, ज़ौज, ज़ौज और ज़ौजा, ठीक है। और दोनों को मिला के ज़ौजैन इसीलिए कह दिया जाता है, ज़ौजैन, शौहर और बीवी दोनों, ज़ौजैन, जो हमने डुअल बनाने का या नून वाला तरीका हमने सीखा है, ठीक है। वकाल निस्बतुन, और औरतें बोली शहर में, इमरात, देख रहे हैं महल में बात हुई और शहर तक पहुंच गई। इमरातुल अजीज, अजीज मिस्र की बीवी, तुराविदु, ने फुसलाती है, रावदा युराविदु, 2-3 बार आ चुका है इससे पहले, फुसलाती है, बहकाती है, या अट्रैक्ट करती है अपनी जानिब, फताह, अपने नौजवान गुलाम को, फतन जमा फितियान का मतलब होता है नौजवान, यानी क्या कहें आप, टीनेजर या उस अंदाज का, दम ताजा नौजवान। तुराविदु फताहा, अपने गुलाम नौजवान को फुसलाती है, अन नफ्सिही, उसके नफ्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने के लिए। कद शगफहा हुब्बा, शगफा का मतलब होता है मुबारे मुझे याद नहीं कि यशगफू होता है, यशगफू होता है, जबर के साथ या जेर के साथ, यानी किसी चीज में अट्रैक्ट हो जाना किसी चीज से, या किसी चीज की जानिब माइल हो जाना, ठीक है। या हुब्बा के साथ बोले कि मोहब्बत घर कर गई है, मोहब्बत दिल में बैठ गई है उसके, यहाँ इस हुब्बा के वर्ड के साथ हम बोलेंगे। उर्दू में एक वर्ड और इसके लिए यूज होता है, फिरिफ्ता होना, फिदा होना, अगर आप उसको वो आपको आसान लगे तो। कद शगफहा हुब्बहा, बेशक उसको जो है बैठ घर कर गया ही उसकी मोहब्बत, यानी उसकी मोहब्बत उसके अंदर घर कर गई है, जगह बना ली है उसने। इन्ना, बेशक हम, लनराहा, उसको देखते हैं, लाम यहाँ पे ताकीद के लिए, नरा, रा यरा का, रा का मुदारे है, नरा, यरा से नरा, हम देखते हैं, यरा वो देखता है, नरा हम देखते हैं। इन्ना लनराहा, बेशक हम उसको देखते हैं, फी ज़लालिम मुबीन, वाज़ेह गुमराही में। यस सना साहिबा, मुबीन पे जेर की वजह बता पाएंगी? ज़लालिम मुबीन सर, मौसूफ मौसूफ सिफत, ज़लाल पे फी की वजह से आया था, उसकी सिफत। बहुत बेहतर आपका होता जा रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, ग्रामेटिकल इशू सॉल्व होता जा रहा है। चलिए ठीक है, ओके। बुशरा कर पाएंगे तर्जुमा इस लास्ट आयत का? यस सर। कोशिश कीजिए। और कहा औरतों ने, फिल मदीनती, शहर में, अजीजा मिस्र की बीवी बहकाती है अपने अपने नौजवान गुलाम, ठीक है, और उसकी नफ्स मतलब दिल में बैठ गया था। ये आगे है, वो दूसरा है, कद शगफहा हुब्बा। कोई और करेगा यहाँ से? तुराबिदु फताहा अन नफ्सी, तुराविदु, वो फुसलाती है, फतहा, अपने उस नौजवान को, अन नफ्सिही, उसकी नफ्स को, कद, यकीनन, शगफहा, मायल हो गई, हुब्बा, उसकी मोहब्बत, इन्ना, बेशक वो, लनराहा, बेशक नरा, देखते हैं हम उसे, देखते हैं, फी ضلال मुबीन, जी हम देखते हैं, नरा, रा से जी, नरा, हम देखते हैं उसे, फी ضلال मुबीन, खुली गुमराही में। है ना। तुम देखते हो, क्या होगा, वर्ब क्या बनेगा? तराहा, नरा। तरा, चलिए ठीक है, यहीं तक रखते हैं, काफी नए वर्ड्स आए हैं। ऊपर से किसी को डाउट हो तो पूछ सकता है, किसी को कुछ आज सर, अच्छा। ये अन नफ्सी ही जो है वो हजरत औरत के यूसुफ के नफ्स लिए, के लिए है कि हजरत यूसुफ के यूसुफ के लिए? लिए, अगर औरत के लिए होता नफ्सिहा होता, ठीक है। ये जब नफ्स, रावदा का वर्ड यूज होता है ना, तो इस नफ्स के साथ, यानी किसी को अट्रैक्ट करना, किसी शख्सियत को अपनी तरफ अट्रैक्ट करना,
تو تراودو وہ اٹریکٹ کرتی ہے عن نفسی اس کی ذات کو، حضرت یوسف کی ذات کو جو ان کا نوجوان ہے اپنی جانب. 3-4 والے سے پہلے یہ ورب آیا ہے اس انداز سے. اور کوئی ورب، اور کوئی مسئلہ یا رسم؟ اچھا خاصا آج پڑھ لیا ہے. اگر آپ نے ریویژن نہیں کیا تو یہ آپ کو مشکل ہو جائے گا، کیونکہ آج زیادہ تھوڑا مجھے لگ رہا ہے پڑھ لیا ہے اور وربس اچھے خاصے تھے. خاص طور سے صدقہ اور کذبہ کا ایسا ورڈ ہے جو اگر آپ یاد کر لیں تو وہ آپ کا استعمال کے لائق ہے اور بہت ڈیلی یوز کے سینٹینس میں آ سکتا ہے وہ. تو تھوڑا سا ایک بار ریوائز ضرور کر لیا کیجیے، کیونکہ ایک ہفتے بعد جب آتے ہیں تو وہ پھر بھول جاتا ہے سب معاملہ. ٹھیک ہے، چلیے یہیں تک رکھتے ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں ملتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن کریم کی آیات کو سمجھنے اور اس کے اندر سے ہوتے ہیرے اور موتی نکالنے کی ہمیں صلاحیت بھی دے اور توفیق بھی دے، اور اس قرآن کے پیغام کو اپنی زندگی میں نافذ کرنے اور دوسروں تک پہنچانے کی ہم تمام لوگوں کو توفیق عطا کرے، اور قرآن کی صحیح سمجھ ہم تمام لوگوں کو عطا کرے. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.